अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द कंप्लीट वेब डेवलपमेंट कोर्स। दोस्तों, हम पिछली वीडियो में कुकीज़ का पढ़ चुके हैं और इस वीडियो में हम सेशंस पढ़ने जा रहे हैं। PHP में हमने कुकीज़ यूज़ की हैं और अब हम सेशंस यूज़ करेंगे। आपको मैं थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूं। कोई भी वेबसाइट हो उसमें या तो कुकीज़ यूज़ हो रही होती हैं या फिर सेशंस यूज़ हो रहे होते हैं। वो किस जगह पे यूज़ हो रहे होते हैं? जब हम फॉर एग्ज़ाम्पल हम फेसबुक की वेबसाइट ओपन कर लेते हैं। ये हमारे सामने फेसबुक की वेबसाइट जो ना ओपन है। यहाँ हमने अपना पहले जब हमने लॉगिन करना है, लॉगिन करने के लिए या तो हमें यहाँ ऊपर ईमेल एंटर करना पड़ेगा या मोबाइल नंबर, और नीचे हमें पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। हमने जब भी वेबसाइट को, किसी भी वेबसाइट को ओपन करना होता है, जहां हमें लॉगिन की ज़रूरत पड़ती है, वहां हमें हर दफ़ा लॉगिन करना पड़ता है। जैसे मैंने इसको भी बंद किया, ये भी वेबसाइट खुली हुई है, इसको मैं ऐसे बंद कर देता हूँ। ये मैंने बंद किया। अब इसको मैं दोबारा ओपन करता हूँ फेसबुक को। अब मैंने ओपन किया ना, तो अगर मैं इसको लॉगिन कर चुका हूँ, पहले मैंने लॉगिन किया हुआ, फिर भी मुझे यहाँ लॉगिन करना पड़ेगा। यहाँ मुझे यूज़र नेम ऊपर या मोबाइल नंबर या ईमेल एंटर करना पड़ेगा और यहाँ पासवर्ड के अंदर पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा, फिर मैं इसको लॉगिन कर सकता हूँ। जैसा कि आप अपने मोबाइल के अंदर करते हैं। मोबाइल के अंदर जब आप नया फेसबुक का सॉफ्टवेयर, नई फेसबुक की एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं, तो उसको आपको उसके अंदर अपना मोबाइल नंबर एंटर करना पड़ता है, पासवर्ड लगाना पड़ता है। उसके बाद वो हमेशा के लिए आपके पास वो लॉगिन रहता है। तो इस कोई भी जो वेबसाइट है, कोई भी जो सॉफ्टवेयर है, उसको आपको जो है ना, आप क्या करते हैं, एक दफ़ा आपने एंटर किया और फिर वो जितनी देर तक आपके पास इंस्टॉल रहता है, आपको दोबारा लॉगिन नहीं करना पड़ता। लेकिन जो असल में बैकएंड पे जो सिस्टम होता है वो ये होता है कि आपको हर दफ़ा लॉगिन करना पड़ता है। हर दफ़ा आपने यूज़र नेम देना है, हर दफ़ा आपने पासवर्ड देना है, आपने लॉगिन करना है। लेकिन ये फेसबुक वाले या कोई भी एप्लीकेशन वाले क्या करते हैं, आपका जो फर्स्ट टाइम आपने यूज़र नेम और ईमेल एड्रेस वगैरह, पासवर्ड वगैरह आपने दिया होता है, वो जो लॉगिन डिटेल्स हैं वो आपकी या तो वो कुकीज़ के अंदर स्टोर कर लेते हैं या फिर वो सेशंस के अंदर स्टोर कर लेते हैं, ताकि आपको जब नेक्स्ट टाइम आप वही एप्लीकेशन ओपन करें या आप वेबसाइट ओपन करें तो आपको दोबारा लॉगिन डिटेल फिल करने की ज़रूरत ना पड़े। तो हम यही चीज़ सीखना चाह रहे हैं कि ये जो हमारी डिटेल्स होती हैं, लॉगिन डिटेल्स या कोई भी किसी भी किस्म की डिटेल्स, वो अपने पास स्टोर कैसे रखते हैं कोई भी एप्लीकेशन है। तो उसके लिए हमने कुकीज़, कल पिछली वीडियो में हमने कुकीज़ पढ़ी थी, ताकि हम जो है ना किस तरीके से हम अपनी डिटेल्स को, लॉगिन डिटेल्स को हम जो है ना लॉन्ग टर्म के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो उसी तरीके से हम अभी सेशंस पढ़ेंगे। सेशंस को हम इसके अंदर अपने कोऑर्डिनेटर के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं और हम एक कोर फाइल को भी बना के उसके अंदर भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं एक आपको जो है ना कोर फोल्डर बना के दिखाता हूँ, कोर PHP यूज़ करके दिखाता हूँ। तो फिर उसके बाद फिर आपको मैं जो है ना आपको समझाऊंगा कि आप किस तरीके से कोर को यूज़ कर सकते हैं और किस तरीके से आप कुकी ये जो कोऑर्डिनेटर है उसके, हमने असल में यूज़ तो कोऑर्डिनेटर के अंदर इसको करना है, लेकिन मैं कोर के अंदर आपको, कोर असल में जो लैंग्वेज होती है ना वो थोड़ी सी सिंपल होती है। कोर PHP को समझना आसान है और कोऑर्डिनेटर को थोड़ा सा समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसलिए मैं आपको सबसे पहले कोर का समझा रहा हूँ, ताकि आपको कोर की भी साथ साथ समझ लगती जाए, कोर PHP की, और साथ साथ आपको फ्रेमवर्क भी समझ लगती जाए। तो इसके लिए सबसे पहले हमें यहाँ जो है ना, हम अपने फोल्डर के अंदर, अपने जैम के अंदर चलते हैं। जैम के अंदर जाके यहाँ हम सी के अंदर जाएंगे, जैम के अंदर जाएंगे, htdocs के अंदर जाएंगे। अगर हमने फ्रेमवर्क यूज़ करना है तो फिर हमें कोऑर्डिनेटर के अंदर जाना पड़ेगा, और अगर हम फ्रेमवर्क नहीं यूज़ करना चाह रहे तो हम यहाँ मेन के ऊपर ही एक फ़ोल्डर बना लेते हैं। इसको हम नेम दे देते हैं सेशंस। फोल्डर का नेम हमने दिया सेशंस, और इसको हम ओपन कर लेंगे। यहाँ से रिफ्रेश करते हैं, यहाँ ये देखें सेशंस का फोल्डर आ गया। इसको हमने क्लिक करना है। अब इस सेशंस के अंदर हम जो ना 2-3 फाइल्स हम बना लेते हैं। इसके अंदर मैं यहाँ फाइल्स में जाता हूँ, ये वो फोल्डर ओपन कर लेते हैं जो हमने क्रिएट किया है, सेशंस वाला।
یہاں ہم یہاں سے بھی کر سکتے ہیں، زیم کے اندر جائیں گے، ایچ ٹی ڈاکس کے اندر جائیں گے اور یہ سیشنز کا فولڈر سلیکٹ کر کے اوپن کر لیں گے۔ تو یہ فولڈر ہمارے سامنے اوپن ہو گیا سیشنز کا، اور یہ بھی ایمٹی ہے۔ اس کے اندر ایک ہم فائل بناتے ہیں، یہاں ہمیں ایک فائل بنائیں گے لاگ ان کے نیم سے، کنٹرول ایس کر کے بناتے ہیں، اس کو سیو کر لیتے ہیں، لاگ ان ڈاٹ پی ایچ پی۔ ہم اس فائل کو ایچ ٹی ایم ایل کے اندر بھی بنا سکتے ہیں، لاگ ان ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل بھی بنا سکتے ہیں، لیکن آپ یہ بھی بات سمجھ لیں کہ اگر ہم ایچ ٹی ایم ایل کی فائل بنائیں گے تو اس کے اندر ہم پی ایچ پی کی لینگویج نہیں یوز کر سکتے، اس کے اندر ہم ایچ ٹی ایم ایل کی لینگویج یوز کر سکتے ہیں، سی ایس ایس کر سکتے ہیں، جاوا اسکرپٹ کر سکتے ہیں، لیکن ہم پی ایچ پی کی لینگویج یوز نہیں کر سکتے۔ اگر ہم یہ ڈاٹ پی ایچ پی کی ایکسٹینشن رکھ لیتے ہیں تو اس کے اندر ہم ہر قسم کی لینگویج یوز کر سکتے ہیں۔ تو ہم نے ایک لاگ ان کی فائل بنا لی۔ اب اگر ہم یہاں اپنے ویب سائٹ کے اوپر جائیں گے تو ریفریش کریں گے، یہ لاگ ان کی فائل ہمارے سامنے آ چکی ہے۔ تو اسی طریقے سے ایک اور فائل ہم بنا لیتے ہیں، اسی کے اندر سیشن کے اندر ہم ایک نئی فائل بناتے ہیں، اس کو ہم نیم دے دیتے ہیں ویلیڈیٹ، کنٹرول ایس کر کے اس کو سیو کر لیتا ہوں، ویلیڈیٹ ڈاٹ پی ایچ پی۔ اس کے اندر ہم چیزیں ویلیڈیٹ کریں گے، اور ایک فائل ہم اور بناتے ہیں اور اس کو ہم نیم دے دیتے ہیں اکاؤنٹ، کنٹرول ایس کر کے سیو کیا، اکاؤنٹ ڈاٹ پی ایچ پی۔ یہ ہمارے پاس 3 فائلز بن گئی ہیں۔ اگر ریفریش کر کے ہم دیکھیں گے تو یہ ساری کی ساری فائلز، اس کو میں نیو ٹیب میں اوپن کر لیتا ہوں تینوں فائلز کو، یہ فیس بک کو بند کر دیں، یہ ساری کی ساری ایمٹی فائلز ہیں، اس کے اندر ابھی ہم نے کچھ بھی نہیں لکھا۔ تو سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے، یہ لاگ ان والی فائل ہمارے سامنے، یہ والی، سب سے پہلے اس فائل کے اندر ہم نے تھوڑی سی ایچ ٹی ایم ایل لکھنی ہے، لاگ ان والے اس کے اندر ہم نے ایک ایچ ٹی ایم ایل کا ٹیگ سٹارٹ کرنا ہے، یہ ٹیگ سٹارٹ ہو گیا، اور یہاں باڈی کے اندر یہاں ہم نے ایک فارم بنانا ہے، فارم، اور فارم کے اندر 2 چیزیں ضروری ہوتی ہیں، ایک تو ایکشن، یہ میں پہلے پڑھا چکا ہوں، وہ آپ نے ویڈیوز آپ نے دیکھنی ہے، اس کے اندر پریکٹس کرنی ہے کہ ایکشن کیا ہوتا ہے اور میتھڈ کیا ہوتا ہے، اور اس دوسری چیز ہے میتھڈ۔ کنٹرول ایس کر کے اس کو سیو کر لیا۔ یہاں ہم نے 3 ان پٹ بنانے ہیں، ان پٹ کے اندر 2 چیزیں امپورٹنٹ ہوتی ہیں، ایک تو ان پٹ کی ٹائپ ہم رکھیں گے ٹیکسٹ، اور اس کا نیم پہلے میں ہم رکھیں گے یوزر، اسی کو ہم ڈبل کر لیتے ہیں، 3 دفعہ ہم جو ہے نا اس کو پیسٹ کر لیتے ہیں۔ اس کی ٹائپ ہم رکھتے ہیں پاسورڈ، اور اس کا نیم ہم دے دیتے ہیں پاس، کچھ بھی آپ یہ نیم دے سکتے ہیں۔ اور یہ جو ٹائپ ہے اس کو ہم نے بنانا ہے بٹن، تو اس کی ہم ٹائپ رکھیں گے سبمٹ، اور اس کا نیم دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے ہمیں، ایسے ہی کام چل جائے گا۔ کنٹرول ایس کر کے سیو کرتے ہیں، ریفریش کرتے ہیں یہاں سے جا کے، یہ دیکھیں ہمارے پاس ایک ان پٹ بن گیا ہے یوزر نیم کے لیے، اور دوسرا پاسورڈ کے لیے، تیسرا ہمارے پاس بٹن بن گیا ہے۔ اب میں چاہتا ہوں کہ جب اس بٹن کے اوپر بندہ کلک کرے تو یوزر ویلیڈیٹ والی فائل کے اوپر چلا جائے، یہاں جو ہم نے ویلیڈیٹ والی فائل بنائی تھی نا، اس کو اگر ہم اوپن کرنا چاہتے ہیں ویلیڈیٹ کو، یہ والی فائل جو ہماری ویلیڈیٹ والی، یہ والی فائل اوپن ہو جائے، تو اس کو اوپن کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ یہ تو ابھی میں نے ڈائریکٹ اوپن کیا نا، اس بٹن کے اوپر کلک کر کے میں دیکھیں ابھی تو میں نے کلک کیا تو کچھ بھی نہیں ہوا، اسی پیج کے اوپر ہوں موجود ہوں۔ تو اس پیج پہ جانے کے لیے ہمیں ایکشن کے اندر لنک دینا پڑتا ہے، وہ اس فائل کا نیم لکھنا پڑتا ہے، جو بھی فائل کا نیم ہے، ویلیڈیٹ فائل کا نیم ہے، اور ہم نے وہ فائل کا نیم لکھ دیا۔ تو ہم ابھی ڈائریکٹ اس کے اوپر کلک کریں گے بٹن کے اوپر تو ہم اس فائل کے اوپر چلے جائیں گے۔ اس کا مطلب جو ایکشن ہوتا ہے، ایکشن کا مطلب یہ ہے کہ آپ کس فائل کے اوپر یوزر کو بھیجنا چاہتے ہیں، بٹن کے اوپر کلک کرے گا۔ جب بندہ بٹن کے اوپر کلک کرے گا، جو اس فیلڈ کے اندر ڈیٹا ہوگا وہ بھی ساتھ لے کے جائے گا وہ جو یوزر ہوگا، اور اس فیلڈ کے اندر جو ڈیٹا ہوگا ان پٹ کے اندر وہ بھی لے کے جائے گا۔ اس کے اندر یوزر نیم اور موبائل نمبر وغیرہ ہوگا، اور اس کے اندر پاسورڈ وغیرہ ہوگا۔ تو یہ 2 چیزیں ساتھ یہ لے کے جائے گا بندہ جب یہاں کلک کرے گا۔ تو اب یہاں میتھڈ ہے، میتھڈ کا مطلب ہے کہ کس طریقے سے یوزر لے کے جائے گا ڈیٹا۔ تو ہم میتھڈ جو ہے نا پوسٹ یوز کرنا چاہتے ہیں، پوسٹ کے ذریعے ڈیٹا جائے، تو
हम दो तरीक़ों से डाटा लेके जा सकते हैं, एक मेथड पोस्ट और दूसरा गेट। ये भी मैं पढ़ा चुका हूँ, आपने पिछली वीडियोस में देखना है ताकि आप लोगों को समझ लग सके। तो अब यहाँ हम देंगे यूज़र नेम। यूज़र नेम में हम कुछ भी दे सकते हैं। यूज़र नेम में ईमेल हो सकता है, मोबाइल नंबर हो सकता है। अगर मैं मोबाइल नंबर देता हूँ या ईमेल देता हूँ, मैं पहले यूज़र नेम दे देता हूँ आसिम, जैसे ये अभी आसिम बशीर है, मैंने यूज़र नेम दे दिया और यहाँ हम पासवर्ड दे देते हैं 1 2 3 4 5 6। हमने ये पासवर्ड लिख दिया। अब हम इसको करेंगे सबमिट। जब मैं सबमिट करूँगा तो आपको पता चल जाएगा, ऊपर आपने लिंक के अंदर गौर करना है। ये मैंने सबमिट किया तो ये देखें हम वैलिडेट वाली फ़ाइल के ऊपर आ चुके हैं। अब इस फाइल के अंदर कुछ भी मौजूद नहीं है, ये फाइल बिल्कुल एम्प्टी है। तो इस फाइल के अंदर हम ये वैलिडेट वाली फ़ाइल, इसके अंदर अब हम PHP की कोडिंग लिखेंगे, PHP का टैग स्टार्ट करेंगे। ये हमारे पास PHP का टैग स्टार्ट और क्लोज हो गया। इसके अंदर हमने एक अरे लिखना है $_। ये नीचे ऑटोफिल भी आप कर सकते हैं ऐसे पोस्ट के ऊपर क्लिक करके, क्योंकि हमने पोस्ट के जरिए डाटा रिसीव किया है तो पोस्ट के जरिए डाटा रिसीव हो चुका है। अब ये कह रहे हैं कि वो वेरिएबल दें जो आपने जिसके जरिए डाटा रिसीव किया, जिस वेरिएबल से या जिस फील्ड से आपने डाटा रिसीव किया। हमने किससे किया डाटा रिसीव? एक तो ये जो नेम होता है, एक यूज़र के नेम से और दूसरा पास के नेम से। तो ये वाला हम यूज़र सेम एग्जैक्ट स्पेलिंग अपने यूज़ करने हैं। पहला डाटा हमारा इस यूज़र के साथ आया है, इसको हमने क्लोज कर दिया, और दूसरा डाटा हमारे पास पास के नेम से आया है, पास। ये दो अरे के अंदर डाटा, अलग अलग डाटा हमारे पास स्टोर हो चुका है। यहाँ कंट्रोल एस करके सेव करते हैं। अब मैं रिफ्रेश करूँगा, नज़र तो कुछ भी नहीं आएगा। और ये अब अभी इसको रिफ्रेश करेंगे तो ये कह रहे हैं कंटिन्यू, कि आपने किसी फॉर्म को सबमिट किया था, वहाँ से आप डाटा लेके आए हैं, क्या उसी को आप कंफर्म फॉर्म रिसबमिशन, उसी फॉर्म का दोबारा सबमिट करवाना चाह रहे हैं? तो हम कह रहे हैं कंटिन्यू, ठीक है, जो डाटा है वही सबमिट कर दिया जाए। लेकिन नज़र नहीं आ रहा है डाटा। इस डाटा को हम पहले करेंगे इको। ये पहला डाटा है और ये दूसरा डाटा है इको। हमने इस दोनों अरेज को इको करवा दिया, लेकिन ये साथ साथ इको होंगे। हमने एक इको और लगा देना, उसके अंदर हम लगा देंगे BR, ताकि ऊपर वाला डाटा जो है ना अलग नज़र आए, नीचे वाला डाटा अलग नज़र आए। ये हमारे पास डाटा स्टोर हो गया, हमारे पास जो है इको हो गया। अभी रिफ्रेश करते हैं, फिर हम फॉर्म का डाटा फिर सबमिट करवाना चाह रहे हैं। ये मैंने सबमिट किया तो ये देखें हमारे पास डाटा आ चुका है। अब ये देखें कि ये आसिम बशीर मैंने किस फाइल के अंदर लिखा था? लॉगिन वाली फाइल के अंदर, और ये पासवर्ड हमने लॉगिन वाली फाइल के अंदर लिखा था। लेकिन अभी हमारे सामने कौन सी फाइल ओपन है? हमारे पास वैलिडेट वाली फाइल ओपन है, लेकिन इस फाइल के अंदर हमने ये चीज़ें लिखी नहीं हुई। आप ये देख लें, ये वैलिडेट वाली फाइल, यहाँ कहीं आसिम या कुछ लिखा हुआ है? नहीं लिखा हुआ। तो कैसे हमें ये डाटा मिल रहा है सारा? ये हमने पोस्ट के ज़रिए, यहाँ से हमने पोस्ट के ज़रिए, ये मेथड हमने पोस्ट यूज़ किया और इस फाइल के ऊपर डाटा भेजा। यहाँ से हमने डाटा फिल करवाया और यहाँ से यूज़र को हमने क्लिक करवाया। क्लिक करवा के ये जो डाटा फिल हुआ है, ये सारे का सारा हमने पोस्ट के ज़रिए यहाँ रिसीव कर लिया। अब ये डाटा हमारे पास रिसीव हो चुका है। हम इसको जितना मर्ज़ी हम बैक जाएं, जो भी हम नया लिखेंगे, हम कुछ ईमेल लिख लेते हैं, asim@gmail.com और पासवर्ड 1122। ये सबमिट किया, ये देखें हमारा ईमेल भी चला गया। जो भी डाटा आप वहाँ फिल करेंगे वो यहाँ आ जाएगा। तो अब हम इस डाटा को किसी वेरिएबल के अंदर स्टोर करते हैं। एक हम यहाँ इको को ख़त्म करते हैं, यहाँ एक वेरिएबल बनाते हैं यूज़र नेम और उसके बाद इक्वल का साइन, और यहाँ जो है ना हम ये वाला भी BR यहाँ से ख़त्म कर देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। और यहाँ से यहाँ अब हम पासवर्ड का एक कोई भी नेम आप रख लें वेरिएबल का, पासवर्ड और इक्वल का साइन। अब ये डाटा यूज़र नेम के अंदर और पासवर्ड के अंदर स्टोर हो चुका है। अब हम अगर इसको यहाँ भी डायरेक्ट यहाँ इको भी लिख सकते हैं, इसके साथ यहाँ स्पेस दे के यहाँ इको लिख सकते हैं, या फिर हम यहाँ नीचे जाएंगे इस पेज के ऊपर, हम यहाँ भी इको करवा सकते हैं उस यूज़र नेम को। मैंने स्टार्ट पे आपको जब क्लास शुरू की थी PHP की, मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि हम यूज़र वेरिएबल के अंदर डाटा को क्यों स्टोर करेंगे। वेरिएबल के अंदर हम इसलिए करेंगे कि एक ही डाटा को अगर एक पेज के ऊपर, 2 पेजेस के ऊपर हम ज़्यादा बार शो करवाना चाह रहे हैं, तो हम वेरिएबल के अंदर डाटा स्टोर करवा के अलग अलग तरीके से इको करवाएंगे, अलग अलग जगह पे इको करवाएंगे। वो एक ही सेम ही डाटा हर जगह पे वो इको हो जाएगा। कंट्रोल एस करके सेव करते हैं, रिफ्रेश करते हैं, तो वो एक ही जो यूज़र नेम हमें नज़र आ जाएगा। अभी पासवर्ड हमने इको नहीं करवाया, पासवर्ड को भी इको करवाने के लिए हम यहाँ नीचे आएंगे,
इको करते हैं तो इस तरीके से हम इसको इको करवा सकते हैं। साथ अब पासवर्ड भी इको होगा। अभी BR नहीं साथ लगाई, इकट्ठा ही डाटा आ रहा है। अब इस डाटा को हमने क्या करना है, इसको मैं ख़त्म कर देता हूँ। हमने स्टोर करना है। स्टोर करके हमने यहाँ से डाटा अपने अकाउंट वाले पेज के ऊपर लेके जाना है, अकाउंट वाली फाइल के अंदर लेके जाना है। तो अकाउंट वाली फाइल हमारे साथ अगर हम सामने डायरेक्ट ओपन करें, अभी फ़िलहाल अपने ब्राउज़र में ओपन करें तो इसके अंदर कुछ भी नहीं है, क्योंकि हमने इसके अंदर कुछ भी नहीं लिखा। अब हमने क्या करना है, यहाँ से ये जो वैलिडेट यहाँ हमने डाटा रिसीव कर लिया, इसको हमने स्टोर करना है लॉन्ग टर्म के लिए। या तो अब लॉन्ग टर्म के लिए अपने कुकीज़ के अंदर आप स्टोर कर सकते हैं। पिछली वीडियो आप देखें, उसके अंदर मैंने पूरा एक्सप्लेन किया कैसे आप यहाँ से यहाँ तक मैंने सारा करके दिखाया था। तो आपने ये डाटा कुकीज़ के अंदर स्टोर करना है। अब हम करेंगे इसके डाटा को सेशंस के अंदर स्टोर। तो सेशंस के अंदर स्टोर करने के लिए दो चीज़ें होती हैं। आप अगर यूट्यूब गूगल के अंदर सर्च करते हैं यूज़ सेशंस इन PHP, तो ये पहली वाली वेबसाइट, इसी को हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ हमें सेशंस की क्लासेस या सेशन का मेथड हमें सारा मिल जाएगा। सेशन को हम यूज़ करना चाहते हैं, सबसे पहले हमें स्टार्ट सेशन करना पड़ेगा। इतना कोड हमें लिखना पड़ेगा, ये वाली लाइन लिखनी पड़ेगी। और ये ऊपर सिर्फ हिंट दिया हुआ हमने कि ऐसे आप कर सकते हैं। हम इस दोनों लाइन्स को हम कॉपी करते हैं। आप अपनी मर्ज़ी से खुद भी इसको टाइप कर सकते हैं अपनी फाइल के अंदर। हम यहाँ टॉप पे यहाँ सेशन को स्टार्ट कर सकते हैं। अब ये कह रहे हैं, ये ऊपर हिंट दिया हुआ कि सेशन यहाँ स्टार्ट हो रहा है। आप इसको चाहे लिख लें, चाहे इसको रिमूव कर दें, चाहे आप अपनी मर्ज़ी से आप यहाँ कुछ लिख सकते हैं, हिंट दे सकते हैं। हिंट देने के डबल स्लैश लगा के आगे कुछ भी आप लिख सकते हैं। तो फिर ये जो चीज़ें हिंट के अंदर लिखी जाएंगी वो फ्रंट एंड पे कहीं नज़र नहीं आती। ये हमने सेशन स्टार्ट कर लिया। अब यहाँ हमने सेशन क्रिएट करना है। यहाँ सेशन क्रिएट करने के लिए ये नीचे मेथड दिया हुआ है इन्होंने, सेट सेशन वेरिएबल्स। तो हम ये सारा भी कॉपी कर सकते हैं या फिर हम खाली एक लाइन कॉपी कर लेते हैं। अब यहाँ हमने सेशन को सेट करना है। ऊपर उन्होंने बताया वो है ये हिंट के अंदर। अगर हम इसको भी कॉपी करके, इसकी ज़रूरत नहीं है वैसे, मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ लिख देता हूँ सेट सेशन वेरिएबल्स, यानी इसके अंदर आप वेरिएबल्स जो ना आप स्टोर कर सकते हैं। तो सेशन को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हमने सेशन स्टार्ट करना है, फिर उसके बाद सेशन हमने क्रिएट करना है या सेट करना है या क्रिएट करना है, आपने जो भी इसको कह लें आप। तो यहाँ से हमने इसको सेशन को क्रिएट करना है। क्रिएट करने के लिए हमने पहले सेशन का दो इसके अंदर पैरामीटर्स होते हैं। अगर आप इसको अगर हम रिमूव कर भी देते हैं, $_ सेशन, ये सेशन हमने स्टार्ट किया और इस सेशन का हमने अरे बनाना है। ये सेशन का अरे बन गया और इसके अंदर अभी हमने वेरिएबल लिखना है। वेरिएबल यानी कि जो हमने बाद में यूज़ करना है, जिसके ज़रिए हम कॉल करेंगे इसको, जिसके ज़रिए हम इसको यूज़ करेंगे। तो इसको हम नेम देते हैं यूज़र। और इसके बाद हमने एक इक्वल का साइन लगाना है और यहाँ हम डबल कोटेशन लगा के इसको ऐसे सेमीकोलन से क्लोज कर देंगे। यहाँ हम स्टैटिक वैल्यू भी लिख सकते हैं। यूज़र नेम के अंदर मैं आसिम लिख देता हूँ। अगर ऐसे हम करेंगे तो सेशन हमारा ये सेट होगा। इसके अंदर ऑटोमेटिक जो हमने ये स्टैटिक वैल्यू लिखी है, ये वाली वैल्यू स्टोर हो जाएगी। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, ये वाला सेशन हमारा यहाँ तक क्रिएट हुआ है और आगे ये वैल्यू स्टोर हुई है। नीचे हम जाएंगे, यहाँ इक्वल लगाते हैं और यहाँ हम इसको क्लोज कर देते हैं। ये क्लोज हो गया। रिफ्रेश करते हैं। अब यहाँ से देखते हैं ये वाला पेज, ये देखें कि ये हमारे पास आसिम नज़र आ रहा है। यहाँ हमने सेशन क्रिएट किया है और यहाँ हमने सेशन इको करवा दिया है। कौन सा सेशन? ये वाला जो हमने क्रिएट किया। इस सेशन को हमने यहाँ इको करवा दिया है तो आसिम हमारे पास स्टोर हो चुका है। अब इस वैल्यू को हम पूरी वेबसाइट के अंदर कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ अकाउंट में जाते हैं, यहाँ PHP का टैग स्टार्ट करते हैं, PHP। यहाँ हमने इसको Ctrl+S करके सेव कर दिया। अब रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ वो डाटा आ जाना चाहिए। तो ये देखें एक एरर आ गया है, अनडिफाइंड वेरिएबल सेशन। इसका मतलब इसका एरर ये है कि अभी हमने जो है ना यहाँ सेशन स्टार्ट नहीं किया। यहाँ सेशन हम यूज़ कर रहे हैं ये वाला। जैसे हमने इसके अंदर पहले सेशन स्टार्ट किया है, फिर सेशन हमने क्रिएट किया दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे सेशन हमने यूज़ किया।
اور اس فائل کے اندر ہم نے صرف یہ یوز کیا ہے. یوز کرنے کے لیے ہمیں سیشن سٹارٹ کرنا ضروری ہے. تو اس فائل کو ہم اس کوڈنگ کو ہم کاپی کرتے ہیں اور یہاں ٹاپ پہ ہم ہمیشہ اس کو ٹاپ پہ رکھنا ہے آپ نے, کیونکہ اس کے اندر یہ جو سیشن سٹارٹ کا فنکشن ہے نا, یہ فنکشن کریٹ ہوا ہے, اس کے اندر بہت سی چیزیں ہیں. فنکشن کا آپ کو میں کسی نیکسٹ ویڈیو میں پڑھاؤں گا کہ ایک فنکشن کیا ہوتا ہے. ایک فنکشن کے اندر ہزاروں چیزیں سٹور ہو سکتی ہیں, پھر وہ ساری چیزیں اس کے اندر آ رہی ہیں. تو یہاں سے سیشن کریٹ ہو گیا اور اسٹارٹ ہو گیا, اور یہاں ہم نے کریٹ ہم نے اس فائل کے اندر ویلیڈیٹ کے اندر کیا, یہاں سے سٹارٹ کر کے اور یہاں ہم نے اس کو یوز کر لیا, ایکو کروا دیا. کنٹرول ایس کر کے سیو کرتے ہیں, ریفریش کرتے ہیں, تو یہ دیکھیں عاصم کا ڈاٹا اس فائل کے اندر آ چکا ہے. تو اب کیا ہوا ہے کہ ہم نے یہاں سے ڈاٹا مینول فل کیا ہے, اس کے سیشن کے اندر کریٹ کروایا ہے اور اس کو سٹور کر دیا سیشن کے اندر. اور سیشن جو ہے نا, ہم سیشن والا ڈاٹا اب لوگ اکاؤنٹ والے پیج کے اوپر ایکو کروا رہے ہیں. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے, یہ جو ہم یہاں ویلیڈیٹ کروا کے ویلیڈیٹ فائل کے اندر یہ مینول ڈاٹا یہاں ہم یہ لکھ رہے ہیں, یہ مینول نہیں لکھنا. یہ جو یوزر نیم ہمارے پاس یہ پوسٹ کے ذریعے ڈاٹا آ رہا ہے, اس کو ہم نے کاپی کرنا ہے اور یہاں ہم نے وہ ویریبل پاس کر دیں. ڈبل کوٹیشن ختم کر دیں گے, ڈائریکٹ ویریبل پاس کر دیں گے. اور ابھی ہم نے کیا کیا ہے, صرف ہم نے ابھی اس کا ایکو ختم کر دیتے ہیں. ایک اور جو ہے نا سیشن ہم کریٹ کرتے ہیں, ایک اور اس کے اندر ہم پاسورڈ کا جو ہے نا PASS پاسورڈ کا ایک ہم نے ویریبل کریٹ کیا, اور اس کے اندر ہم نے یہ والا پاسورڈ جو ہم نے سٹور کیا ہوا ویریبل کے اندر, وہ والا ویریبل ہم نے یہاں پاس کروا دینا ہے. یہ ویریبل اب اس یوزر کے اندر یہ والا یوزر نیم سٹور ہوگا اور اس پاسورڈ کے اندر یہ والا پاسورڈ سٹور ہوگا. اب اس یوزر نیم کے اندر یہ والا ڈاٹا سٹور ہو رہا ہے پوسٹ کے ذریعے جو ہم لا رہے ہیں, اور اس یوزر نیم کے اندر سٹور کیا, اور اس پاسورڈ کے ویریبل کے اندر یہ والا جو ڈاٹا ہم نے یہاں سٹور کیا ہے. تو پھر یہی جو ویریبل سے ہم نے یہاں پاس کروا کے ان دونوں کے اندر سٹور کروا دیے. کنٹرول ایس کرتے ہیں تو ہم ابھی اس کو ریفریش کرتے ہیں. اکاؤنٹ والی فائل ہے ویلیڈیٹ کے اوپر ہم نے ریفریش کرنا ہے. یہ ریفریش کیا تو وہ جو ڈاٹا ہم نے فارم کے ذریعے ریسیو کیا تھا, یہاں سے میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ والا ڈاٹا جو ہے یہاں سے ای میل اور یہاں سے پاسورڈ ہم نے سبمٹ کیا تھا, ایسے یہ سبمٹ ہو گیا. ابھی ویلیڈیٹ ہوا ہے ڈاٹا. ویلیڈیٹ مطلب کہ ہم نے ڈاٹا یہاں سے ریسیو کر کے ویریبلس کے اندر سٹور کر دیا. اس کے بعد ہم نے سیشن سٹارٹ کیا اوپر. ہمیشہ اپنے سیشن ٹاپ پہ سٹارٹ کرنا ہے, پہلی لائن میں اوپر, اس کے اوپر اور کوئی کوڈنگ نہ ہو. آپ اس کو چاہے ریموو بھی کر دیں, اس کے بغیر بھی ہمارا کام چل جائے گا. آپ نے ٹاپ پہ ویریبل سیشن سٹارٹ کرنا ہے, اس کے بعد ڈاٹا ریسیو کرنا ہے یہاں پوسٹ کے ذریعے یا گیٹ کے ذریعے. اس کے بعد پھر آپ نے وہ جو ویریبل کے اندر آپ نے ڈاٹا سٹور کیا وہ آپ نے سیشن کے اندر سٹور کرنا ہے. یہ ڈاٹا سٹور ہو چکا ہے, کنٹرول ایس کر کے سیو کرتے ہیں. اور یہ والا سیشن ابھی ہم نے جو کریٹ کیا تھا یہاں ہم نے ریسیو نہیں کیا, تو یہاں ہم نے اس کو بھی ابھی ریسیو کر لینا ہے, یہ والا پاسورڈ. اب اس کو بھی ہم ایکو کر دیتے ہیں, کنٹرول ایس کر کے سیو کرتے ہیں. یہاں ہم نے ویلڈ ڈاٹا ریسیو کر کے سٹور کر لیا سیشن کے اندر. اب یہ جو اکاؤنٹ والی فائل ہے اس کو ریفریش کریں گے تو یہ دیکھیں دونوں ڈاٹاز ہمارے سامنے آ گئے ہیں, ہمارا ای میل بھی اور ہمارا پاسورڈ بھی. تو اس کے اندر ابھی ہم نے بیئر نہیں لگایا, ایکو کر کے ہم بیئر لگاتے ہیں تو اس بیئر کے ساتھ ہمیں ایک سپیس مل جائے گی, پھر ڈاٹا الگ الگ نظر آئے گا. یہ دیکھیں اس طریقے سے آپ ڈاٹا سٹور کروا سکتے ہیں. کسی بھی ان پٹ سے لے کے کسی بھی فارم سے ڈاٹا لے کے آپ سیشن کے اندر یا آپ کوکیز کے اندر ڈاٹا سٹور کروا کے نیکسٹ کسی بھی فائل کے اندر آپ ڈاٹا ایکو کروا سکتے ہیں. اب دیکھیں اب ایک میں نئی فائل کریٹ کرتا ہوں, جیسے یہ فائلس ہیں اکاؤنٹ, لاگ ان, ویلیڈیٹ. یہاں میں ایک نئی فائل کریٹ کرتا ہوں, اس کو نیم دیتے ہیں ہم, کنٹرول ایس کر کے سیو کرتا ہوں. profile.php. یہ بھی ایمٹی ہے. اس کے اندر سمپل ہم نے یہ والی کوڈنگ کاپی کرنی ہے اور اس کو ہم پروفائل کے اندر لے جاتے ہیں, کنٹرول ایس کرتے ہیں, سیو کر لیا. اب یہاں وہی فائل ہم نے اوپن کرنی ہے, profile.php. تو یہ دیکھیں پروفائل کے اندر بھی وہ ڈاٹا ریسیو ہو چکا ہے. کیسے آ رہا ہے یہ ڈاٹا, ابھی اس کو ذرا میں بند کر دیتا ہوں. یہ والا لنک کاپی کیا میں نے, اس کو بھی بند کر دیتے ہیں. نیا ٹیب, یہ بھی ساری ہماری کوڈنگ والی فائلز ہماری ساری بند ہیں. ڈائریکٹ اس فائل کو اوپن کرتا ہوں تو یہ دیکھیں ابھی بھی ڈاٹا موجود ہے. ہم نے کب لکھا تھا,
ہم نے فارم کے اندر لکھا تھا، وہاں سے ہم نے سیشن کے اندر اسٹور کروایا. اب یہ ڈیٹا تقریباً ہمارے پاس آدھے گھنٹے کے لیے یا 1 گھنٹے کے لیے ہمارے پاس اسٹور رہے گا. تو اس میں آپ کو یہ میں ابھی سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ ڈیٹا جو نا ہم کوکیز کے اندر کیوں اسٹور کرتے ہیں اور سیشن کے اندر کیوں اسٹور کرتے ہیں. جو کوکیز کا ڈیٹا ہوتا ہے اس کے اندر ہم خود ٹائم سیٹ کرتے ہیں کہ ہم نے کوکیز کا ڈیٹا جو نا 1 مہینے کے لیے اسٹور کرنا ہے، 1 سال کے لیے کرنا ہے، 2 سال کے لیے، 10 سال کے لیے. وہ جتنی دیر بھی آپ وہ کوکیز کا ٹائم سیٹ کر دیں گے اتنی دیر تک وہ ڈیٹا یہاں موجود رہے گا. اور سیشن کے اندر ایسا نہیں ہوتا. جو کوکیز کا ڈیٹا ہوتا ہے نا وہ ہمارے کمپیوٹر کے اندر اسٹور ہو رہا ہوتا ہے. تو جو ہمارے کمپیوٹر کے اندر ڈیٹا اسٹور ہو رہا ہوگا وہ براؤزر کو کوئی ایشو نہیں ہے، انٹرنیٹ کو کوئی ایشو نہیں ہے، وہ ہمارے کمپیوٹر کے اندر لوڈ پڑ رہا ہے، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. لیکن یہ جو سیشنز ہوتے ہیں نا، یہ سیشنز سرور کے اوپر اسٹور ہو رہے ہوتے ہیں. تو جب سیشن سرور کے اندر اسٹور ہوں گے تو پھر سرور والوں کو ایشو ہوتا ہے. تو پھر اس لیے سیشن والوں نے سرور والوں نے کیا کیا ہوا ہے، آٹو ٹائم سیٹ کر دیا ہے 1 گھنٹے کا یا آدھے گھنٹے کا، تاکہ آپ زیادہ دیر ڈیٹا اسٹور نہ کر سکیں. اگر ہم زیادہ دیر ڈیٹا اسٹور کریں گے تو سرور کے اوپر لوڈ پڑے گا. تو اس لیے سیشنز جو ہے نا اس کا ٹائم بہت کم ہوتا ہے. وہ ڈیٹا سرور کے اوپر زیادہ تر ابھی تو ہم لوکل ہوسٹ یوز کر رہے ہیں. لوکل ہوسٹ ہمارا اپنا ہی کمپیوٹر ہے، ہمارا اپنا ہی سرور ہے. تو یہاں ڈیٹا جو ہے اسٹور ہو رہا ہے ہمارے کمپیوٹر کے اندر ہی. جب ہم اس کو لائیو کریں گے، کیونکہ ہم نے کام تو سارا لائیو کرنا ہے، تو لائیو جب ہمارا سرور کے اوپر ڈیٹا اسٹور ہو رہا ہوگا، لائیو سرور ایک کمپیوٹر ہوتا ہے، تو اس کمپیوٹر کے اندر ہم ایک پریکٹس کے لیے اگر ہم سیشن اسٹور کروا رہے ہیں یا کسی یوزر کا کروا رہے ہیں، اگر ہمیں ڈیٹا 1 سال کے لیے اسٹور کروانا تو 1 سال وہ سرور والے ہمارا ڈیٹا اسٹور کر کے رکھیں گے. تو اگر ہمارا 10 لاکھ یوزر ہے، 10 لاکھ یوزر کے کتنے سیشنز کریٹ ہوں گے، تو وہ سارے سیشنز ان کو اسٹور کرنے کے لیے ان کا جو سسٹم ہے وہ ہینگ ہو جائے گا. اس لیے وہ پھر یہ جو سیشنز ہیں نا اتنی دیر اسٹور نہیں کرتے. 1 گھنٹے کے بعد، 1.5 گھنٹے کے بعد سیشن کو وہ آٹومیٹکلی ڈیلیٹ کر دیتے ہیں. تو اس لیے ہم جو نا سیشنز کو جو ہے کہیں ہمیں سیشنز یوز کرنے پڑیں گے، کہیں ہمیں کوکیز یوز کرنی پڑیں گی. اس لیے میں نے آپ کو کوکیز بھی پڑھا دی ہیں اور سیشنز بھی پڑھا دی ہیں. آپ نے سیشنز کے اوپر اور کوکیز کے اوپر پریکٹس کرنی ہے صحیح طریقے سے. ویڈیوز کو بار بار دیکھیں، بار بار پریکٹس کریں، بار بار فائلز بنائیں، تاکہ آپ لوگوں کی پریکٹس ہو، آپ لوگوں کو سمجھ لگے کہ کوکیز کیا ہوتی ہیں اور سیشنز کیا ہوتے ہیں. الگ الگ فولڈر بنائیں. ایک فولڈر کے اندر آپ کوکیز کا سارا کام کریں، کوکیز کی پریکٹس کریں. دوسرے فولڈر کے اندر سیشن کا کام کریں. یہ الگ الگ چیزیں آپ کر کے تو آپ جو ہے نا اس کے اوپر پریکٹس کریں. تو ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ. اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل ٹک سکلز سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آنے والے تمام جو لیکچرز ہیں آپ کو آسانی سے ملتے رہیں گے. نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.